नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले तो तमाम मुसलमान बहन भाइयों को ये शब्बानुल मुबारक का मुबारक हो, और पहला दिन है आज, पीर शरीफ का दिन है। इस मुबारक दिन में जो मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, इस वजीफ़े को आप 3 दिन कर सकते हैं। 1 शबान, 2 शबान और 3 शबान में आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। तीनों दिन भी जो चाहे कर सकते हैं। अगर किसी से पहले दिन नहीं हो सका तो दूसरे दिन कर सकते हैं। अगर 2 को नहीं हो सका तो तीसरे दिन भी शबान के कर सकते हैं इस वजीफ़े को। ये वजीफ़ा तीनों दिन में आप वजीफ़ा करेंगे तो जो भी रब कायनात से आप मांगेंगे, रब कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से आपको अता फरमा देगा। अगर आप दुनिया के ख़जानों की दौलत भी मांगेंगे, दुनिया के ख़जाने भी मांगेंगे, तो भी रब कायनात आपको दुनिया के दौलत के ख़जाने आपको अता फ़रमा देगा। अपने गैबी ख़जानों से अता फ़रमाएगा, इतनी दौलत अता फ़रमा देगा। अगर आपको अपना घर चाहिए तो भी आप अल्लाह ताला से मांग सकते हैं। जिनके बच्चों की शादियां नहीं हो रही या जिनकी अपनी शादियां नहीं हो रही, उसके लिए भी ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। अगर कोई बहुत ज़्यादा बीमार है तो उसके लिए भी ये आप लोग वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। ये किसी भी मकसद, किसी भी मुराद और किसी भी काम के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। जब आप इस वजीफ़े को पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि रब कायनात कैसे कैसे आपकी ज़िंदगी में मौजज़े अता फ़रमाएगा और कैसे आपकी किस्मत बदल जाएगी। इस अमल के पढ़ने से आपकी किस्मत बदल जाएगी, आपके नसीब के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। इस वजीफ़े को आप तीनों दिन भी पढ़ सकते हैं, जितनी बार भी आप पढ़ना चाहें तीनों दिनों में पढ़ सकते हैं। अगर अलग अलग हाजत के लिए भी आप इस वजीफ़े को सारे दिन में पढ़ते रहते हैं तो भी ठीक है। अगर तमाम हाजतों को एक ही दफ़ा इस वजीफ़े को पढ़ के दुआ मांगते हैं तो भी ठीक है। आज आप ये तीनों दिनों में जितनी बार भी पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा। ये इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि आप अपने नसीब में रब कायनात से जो दिल चाहे लिखवा सकते हैं, मांग सकते हैं। रब कायनात अपने प्यारे महबूब के सदक़े से और अपने हुक्म से इस वजीफ़े के पढ़ने वाले का नसीब बदल देगा, किस्मत बदल देगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जितनी भी मुरादें, जितनी भी हाजतें होंगी रब कायनात आपको अता फ़रमा देगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वजीफ़ा जब करने लगे तो कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हो उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर आपको वजीफ़ा करने की भी इजाज़त मिल जाएगी। और अगर आप मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हैं या हिसाब लगवाना चाहते हैं किसी काम का, या कि किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हैं, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं या महफिल मिलाद के लिए बुलवाना चाहते हैं, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग रब्ता कर सकते हैं। जो मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, किसी मसले का बताना चाहते हैं, तो वह व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं। अगर कोई माएँ या बहनें मुझसे बात करना चाहती हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं।
اور اب جب آپ نے وظیفے کو کرنا ہے تو رب کائنات پر پختہ یقین رکھ کے کیجیے گا۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا۔ صرف آپ نے محنت کرنی اور باقی سب اس پہ چھوڑ دینا ہے۔ وہ آپ کی زندگی میں کیسے کیسے معجزے عطا فرمائے گا، کس طرح عطا فرمائے گا، آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا، آپ ویسا سوچ بھی نہیں سکیں گے۔ اور 5 وقت کی نماز کی پابندی آپ لوگ لازماً رکھیں اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، ہمیں اس کا پھل، اس کا اجر نہیں ملتا۔ اسی لیے میں آپ کو بار بار ہر ویڈیو میں یہی باتیں بتاتی ہوں کہ یقین کامل رکھیں، اچھی نیت رکھیں کہ ہم اتنی محنت کر لیں، کس لیے کریں؟ اپنے نصیبوں کو بدلنے لگے کے لیے، اپنے مقدروں کو چمکانے کے لیے، اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے اتنی محنت کر رہے ہیں تو کہیں ہماری محنت ضائع نہ جائے۔ اسی لیے آپ لوگوں کو یہ میں باتیں کہتی ہوں۔ تو آپ نے یقین کامل رکھے، اچھی نیت رکھ کے آپ نے اس وظیفے کو کرنا۔ پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سن کے، سمجھ کے پھر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور آپ کی طرف سے وظیفے میں کم یا زیادہ ہو جائے کوئی لفظ کو، نہ تو آپ نے کم کر کے پڑھنا، نہ ہی اپنی طرف سے بڑھا کر اس وظیفے میں پڑھنا ہے کہ کم کرنے اور زیادہ کرنے سے بھی وہ ہمیں اجر نہیں ملتا، ہمارا وہ مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفے کا بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے وظیفہ کرنا ہے، نہ کم نہ زیادہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کہیں پہ بھی آپ بیٹھ کے وظیفہ کر سکتے، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان پہ، کہیں پہ بھی آپ اس وظیفے کو بیٹھ کر سکتے ہیں۔ پورے دن میں، پورے 3 دنوں میں آپ کر سکتے ہیں۔ یہ ایک دن کا وظیفہ نہیں ہے۔ اگر پہلے دن نہیں ہوا، دوسرے دن نہیں، تو تیسرے دن لازماً کر لیجئے۔ اگر جتنی دفعہ بھی آپ 3 دنوں میں کرنا چاہیں اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی پاورفل اور مجرب وظیفہ ہے، یہ لاکھوں لوگوں نے کیا ہے۔ آج اگر آپ سے یہ وظیفہ رہ جاتا تو پھر پورا سال آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، اور سال کے بعد جب یہ دن آئیں گے تو ہی آپ اس وظیفے کو کر سکیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے جہاں پہ بھی آپ بیٹھ کر رہے ہیں، بالکل سکون، اطمینان اور توجہ کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی درمیان میں اٹھنا ہے، اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اور یہ وظیفہ 1-1.5 منٹ کا بھی نہیں ہے، اتنا ٹائم بھی نہیں لگے گا تو آپ کے اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے، آپ کے نصیب بدل جائیں گے، آپ کی تقدیروں کے بند دروازے کھل جائیں گے۔ اسی لیے بالکل خاموشی، سکون کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا، جو بھی درود پاک پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے وہ والا 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا رؤوفو، یا رؤوفو، یا رؤوفو، اس کو آپ نے 9 مرتبہ 9 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ، یا رحمانو، یہ اللہ تعالیٰ کے 2 ناموں کو، 2 اسموں کو ملا کر جب پڑھیں گے تو 1 گنا جائے گا۔ یا اللہ، یا رحمانو، یا اللہ، یا رحمانو، یا اللہ، یا رحمانو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ کے سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا رؤوفو 9 مرتبہ 9 مرتبہ پڑھ کے اس کے ساتھ ہی استغفر اللہ 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ کے اس کے ساتھ ہی یا اللہ، یا رحمانو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ کے جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وظیفہ کرنے سے، وہی درود پاک 1 مرتبہ پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر لینا ہے رب کائنات کی بارگاہ میں۔ ہر دفعہ آپ نے دعا مانگنی ہے جب وظیفہ کریں تو
جس مقصد جس مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، سب کے لیے آپ نے دعائیں مانگنی ہے اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھنا ہے، اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس بھی حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے اس کی دعا مانگے اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں، انشاءاللہ العزیز رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے آپ کی تمام حاجتوں تمام مرادوں کو پورا عطا فرمائے گا۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔